आयत नंबर 9 तक हम लोग कर चुके हैं। जरा सा एक सरसरी तौर पर मैं इसको जिक्र यहाँ तक कर रहा हूँ, उसके बाद मैं आगे कंटिन्यू करेंगे। अलिफ लाम را बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम را तिलका आयातुल किताब, ये आयात हैं किताब की। अल मुबीन, वाज़े वाज़े किताब की आयात हैं। इन्ना अंज़लनाहु, हमने इसको नाजिल किया है, कुरान अरबियन, अरबी कुरान। लअल्लकुम, शायद कि तुम ताक़िलून, समझो, अकल रखो। नहनु नक़ुस्सु, हम बयान करते हैं, अलैका, तुम पर, अहसनल क़ससी, किस्सों में सबसे बेहतरीन किस्सा, बिमा, जो हमने वही किया है, अवहैना, हमने वही किया है, इलैका, आपकी जानिब, हादल कुरान, ये कुरान। व इन कुंता, और बेशक थे आप, और मिन कब्ल ही, इससे पहले, लमिनल गाफिलीन, बेखबर, बेखबर लोगों में से। फिर कौला यूसुफ, जब कहा यूसुफ ने, लिया भी ही, अपने वालिद से, या अबती, ए अब्बा जान, इन्नी रअयतु, बेशक मैंने देखा है, अहद अशरा, 11 कौकबन, सितारे, और शम्स वल कमर, और सूरज और चांद, रअयतुहुम, मैंने उनको देखा है, ली, मेरे लिए, साजिदीन, सजदा करते हुए। कौला या बुनैया, उन्होंने कहा, ए मेरे अब्बा, ए मेरे बेटे, ला तखसुस रुया का, मत बयान करना अपना ख्वाब, अला इख्वती का, अपने भाइयों के सामने, फयकीदू लका, वरना वो चाल चलेंगे तुम्हारे खिलाफ, चाल, एक तरह की चाल। इन शैताना, बेशक शैतान, लिल इंसानी, इंसान के लिए, अदुव्व मुबीन, खुला हुआ दुश्मन है। वकदालिका यजतबीका रब्बुका, इसी तरह चुन लिया आपको आपके रब ने, या चुनेगा आपको आपका रब, और युअल्लिमुका, और आपको सिखाएगा, मिन तअवील अहादीस, बातों की हकीकत, व युतिम्मु निअमतहु, और वो कंप्लीट करेगा अपनी नेमत को, अलैका, तुम पर, व अला आली याकूब, और याकूब की औलाद पर, कमा अतम्महा, जैसा कि उसने कंप्लीट किया, अला अबवई का, तुम्हारे वालिदैन पर, तुम्हारे दोनों वालिद यानी दोनों वालिदैन पर उसने कंप्लीट किया, अला मिन कब्लु, इससे पहले, इब्राहीम व इसहाक, चाहे वो इब्राहीम हो चाहे इसहाक हो। इन रब्बका अलीमुन हकीम, बेशक तुम्हारा रब बहुत ज्यादा जानने वाला और बहुत ज्यादा हिकमत वाला है। लक़द कान फी यूसुफा, बेशक यूसुफ, व एक्सक्यूज इख्वतिही, मी, और उसके भाई में, क्या, यस बेटा, ये मेरी क्लास है ना? आप ही की क्लास। ठीक है। आयातुल लिस्साइलीन, निशानियां हैं सवाल करने वालों के लिए। इज़ क़ालू लयूसुफ, जब उन सब ने कहा कि यूसुफ, व अखूहु, और उसके भाई, अहब्बु इला अबीना, ज्यादा महबूब हैं हमारे वालिद के नजदीक, मिन्ना, हमारे मुकाबले में, व नहनु उसबतुन, और हम एक जमात में हैं, इन्ना अबाना, बेशक हमारे वालिद, लफी ज़लालिम मुबीन, वाज़ेह गलती पर हैं, साफ गलती पर हैं। उख्तुलू यूसुफा, तुम कत्ल कर दो यूसुफ को, अव इतरहूहु, या उनको डाल दो, अर्ज़न, किसी ऐसी जमीन पर, यख्लु लकुम, खाली हो जाएगा तुम्हारे लिए, वजहु अबीकुम, तुम्हारे वालिद का चेहरा, व तकूनु, और तुम हो जाना, मिन बादिही, इसके बाद, कौमन सालिहीन, एक नेक कौम। आयत नंबर 9 तक हम लोग कर चुके थे, जस्ट मैं रिवाइज करवा रहा था। अब यहाँ से आयत नंबर 10 से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, और आयत नंबर 10 से आगे हम कंटिन्यू करेंगे। और से सुनिएगा, जहाँ डाउट हो पूछिएगा, बीच बीच में आज आपसे भी मैं तर्जुमा करवाता रहूंगा, तो थोड़ा ध्यान इस तरफ रखिएगा ताकि आप जो है फायदा उठा पाए। कौला क़ाइलुम मिनहुम, कहा कहने वाले ने, क़ाइलुन एक कहने वाला, ठीक है ना, क़ाइलुन कहने वाला, मिनहुम उनमें से, कौला क़ाइलुम मिनहुम, ये जो क़ाइलुन है, ये स्ट्रक्चर है फ़ाइलुन वाला। इस स्ट्रक्चर पे किसी भी काम करने वाले को हम लाते हैं। जैसे जहाबा का मतलब होता है जाना, जहाबा का मतलब होता है जाना, तो जाहिब का मतलब हो जाएगा जाने वाला। रजा का मतलब होता है लौटना, तो रौजा का मतलब हो जाएगा लौटने वाला, ठीक है ना। इसी तरह लइबा का मतलब होता है खेलना, तो खिलाड़ी के लिए क्या आ जाता है, खिलाड़ी को क्या बोलते हैं अरबिक में हम, सॉरी खिलाड़ी, सर, खिलाड़ी के लिए, प्लेयर के लिए अरबिक में क्या वर्ड आता है, आई कांट हियर यू। क्या आता है इसके अलावा, जाइना। लाइबुन, कॉला। लाइबुन, लाइबुन इज प्ले। प्लेयर, ना, प्लेयर, प्ले प्ले, सॉरी। ठीक हाँ। है ना। तो जब भी कोई वर्ब होता है, उस वर्ब से हमें करने वाला बनाना होता है। जैसे हम इंग्लिश में बनाते हैं, ड्राइव से ड्राइवर, ठीक है ना, इंडिकेट से इंडिकेटर, तो इसी तरह टी से टीचर, तो टीचर ड्राइवर, ये एक स्ट्रक्चर है जो किसी काम के करने वाले को बताता है। उसके लिए अरबिक में हम फाइलुन का स्ट्रक्चर लाते हैं, फाइलुन,
کرنے والا. جیسے نصرہ، کچھ اور مثالیں میں دیتا ہوں شاید آپ لوگ سمجھ نہیں پائے. نصرہ کا مطلب مدد کرنا، تو ناصر، ناصر نام بھی ہوتا ہے، مدد کرنے والا، ناصر مدد کرنے والا. سمع کا مطلب ہوتا ہے سننا، تو سامع، سامع کا مطلب سننے والا. ٹھیک ہے نا. تو یہ سیم اسٹرکچر رہتا ہے، اس کام کے کرنے والے کو بتاتا ہے. قال قائل منہم، ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا. ایک کا ترجمہ میں کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ جب الف لام نہیں آتا ہے تو وہ انڈیفینٹ جو ہے رہتا ہے، تو اس کا ترجمہ ہم ون یا سم سے کرتے ہیں. قال قائل منہم، ان کہنے والوں میں، ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا. کیا کہا؟ لا تقتلوا، تم سب قتل مت کرو، یوسف، یوسف کو، وَأَلْقُوهُ، اور اس کو ڈال دو، فی غیابت الجبی، جبن کا مطلب ہوتا ہے کنواں، غیابہ مطلب اندھیرا یا گہرا. ٹھیک ہے نا. کنویں کی گہرائی میں ڈال دو یا کنویں کے اندھیرے میں ڈال دو. ٹھیک ہے. چلیے دیکھتے ہیں. لا تقتلو، آرڈر جو آپ نے بنانا سیکھا. لا تقتل جب ہم ایک سے بول رہے ہوں گے، لا تقتل مت قتل کرو. لا سر مجھے تقتلو. لا تقتل کا میننگ نہیں پتا چلا، مطلب مجھے ورڈ ہی نہیں سمجھ آیا. اچھا ٹھیک ہے. قتل کرنا، مارنا. ٹھیک ہے نا. ورب دیکھیے، پاسٹ ہے قتلا، قتلا کا مطلب اس نے قتل کیا. یقتلو اس کا مضارع ہے پریزنٹ ٹینس، وہ قتل کرتا ہے، یقتلو. ٹھیک ہے. اسی سے ہم بنائیں گے قتل کرو، اگر ہمیں بنانا ہو تو ہم اس سے یقتلو سے بناتے ہیں اقتل. اقتل، اب آپ کے دماغ میں وہ آ جانا چاہیے جو ہم نے طریقہ پڑھا. نہیں آیا تو آپ ریوائز کیجیے گا پچھلا. نہیں اب سمجھ آ گیا، کوئی بات اقتل، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا اقتل. جب اسی سے ہم نیگیٹو بناتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں، جیسے تقتل کا مطلب تم قتل کرتے ہو، پر اس کے سٹارٹنگ میں ہم لا لگا دیتے ہیں. لا تقتل ساکن کر دیتے ہیں لاسٹ والے کو. لا تقتل، تم مت قتل کرو، ایک کی بات ہو رہی ہے. لیکن یہاں بہت سارے بھائی ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے تو لا تقتلو واؤ کے ساتھ، لا تقتلو، اور ذہن میں رکھیے گا اس والے واؤ کے ساتھ الف جسٹ کھڑا رہتا ہے بس. لا تقتلو مت قتل کرو، یوسف، یوسف کو، یوسف کو قتل مت کرو. وَأَلْقُوهُ، verb ہے اس کا القا، یلقی، القا، یلقی، القاء مصدر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، روٹ ورڈ جس سے نکلا ہے القاء، ڈالنا. القا، یلقی، القاء ڈالنا. وَأَلْقُوهُ، اور اس کو ڈال دو. ٹھیک ہے. کہاں ڈال دو؟ فی غیابت الجب، وہ جو لوٹ رہا ہے یوسف علیہ السلام کی طرف. فی غیابت الجب، کنویں کی گہرائی میں، کنویں کے اندھیرے میں. غائب، بولیے آفرین. نہیں، سوری سوری ٹھیک سوری. ہے. غیابہ کا تا پہ زیر ہے فا کی وجہ سے، جبی پہ زیر ہے مضاف الیہ کی وجہ سے. کنویں کا اندھیرا، کنویں کا اندھیرا، اس کو ڈال دو کنویں کے اندھیرے میں. ٹھیک ہے. دیکھیے گا ایک چیز، بس ایسے ہی ذہن میں رکھیے گا. کنویں کے لیے ہمارے ماڈرن عربک میں جو ورڈ موجود ہے یا کلاسیکل عربک میں بھی جو مشہور ورڈ موجود ہے وہ بئرن ہے. بئرن، بئرن مطلب کنواں. ہم بولتے ہیں بئر زمزم، اگر آپ نے کبھی سنا ہو تو، زمزم کا کنواں، بئر زمزم. تو بئر مطلب کنواں، اور جبن کا مطلب بھی کنواں. جب آپ ڈیپ میننگ میں جائیں گے تو بئرن ہم ایسے کنویں کو بولتے ہیں جو کنواں استعمال میں ہو، یوز میں ہو، سوسائٹی کے بیچ میں ہے، گاؤں کے بیچ میں کوئی کنواں ہے جس سے گاؤں والے جا کے فائدہ اٹھاتے ہیں، تو اکثر و بیشتر اس کے لیے ہم بئرن کا لفظ استعمال کرتے ہیں. لیکن جبن ایسے کنویں کو کہا جاتا ہے جو کنواں آبادی سے دور ہو، آبادی سے ہٹ کے ہو. سفر میں، سفر مسافر کے لیے کوئی کنواں بنایا گیا جہاں پہ آبادی موجود نہیں ہے، تو اس طرح کے کنویں کو ہم جبن بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو بٹوین دا لائن جب قرآن اس طرح کا لفظ استعمال کرتا ہے تو آپ کو، باوجود یہ کہ قرآن وہ ذکر نہیں کرے گا ڈیٹیل، لیکن آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ بھائیوں نے یہ پلان بنایا کہ ایسے کنویں میں ڈال کے آؤ جس کنویں میں ہمارا جاننے والا کوئی نہ پہنچ پائے. اگر کوئی پہنچے بھی تو انجان ویکتی پہنچے، جو انجان اس کو نہ جانتا ہو. ٹھیک ہے، ایک بات ذہن میں آ گئی تو میں نے ذکر کر دیا. قال قائل منهم، ان میں سے کہنے والے نے کہا لا تقتلوا یوسف، یوسف کو قتل مت کرو.
वल्कूहु उसको डाल दो, फी गयाबतिल जुब्बी कुएं की गहराई में, यल्तक़ितहु बादु सय्यारती, वर्ब है इल्तक़ता यल्तक़ितु, उठा लेना, चुन लेना, गिरी हुई चीज को उठा लेने के लिए हम कहते हैं, ऐसे लिखा जाएगा इल्तक़ता, ये माजी है जो मैं बता रहा हूं आपको, इल्तक़ता, इल्तक़ाता, जैसे मैं बोलूंगा इल्तक़तुल कुराता, मैंने बॉल को उठाया, इल्तक़तुल कुराता, ठीक है। मुदारे इसका बनेगा यल्तक़ितु, यल्तक़ितु, वो उठा रहा है या उठाएगा, हम बोलेंगे नल्तक़ितु हादा तिफ़ला, वी पिक्ड, सॉरी वी विल पिक या वी आर पिकिंग दिस किड, दिस चाइल्ड, दिस किड, ठीक है ना। इल्तक़ता यल्तक़ित, यल्तक़ितहु इसको उठा लेगा, बादु सय्यारती, सय्यारा मॉडर्न अरबिक में किसे हम बोलते हैं, सय्यारा कार को। कार को बोलते हैं, क्लासिकल अरबिक में हम बोलते हैं काफिले को, और दोनों में सिमिलरिटी मिलेगी आपको। जब हमने कार का नाम सय्यारा रखा मॉडर्न अरबिक में, तो उसको हमने क्लासिकल अरबिक से ही उठाया। तो पूछ रही है आयशा? नहीं नहीं, मुझे लग रहा था मेरा माइक नहीं खुल रहा था, मैं खा ठीक रही है, थी। तो सय्यार, जब मैंने आपको अगर याद हो कि जब मैंने पहली क्लास लिया था अरबिक की, तो वहां मैंने 3 तरह की अरबिक आपको बताई थी, मॉडर्न अरबिक, क्लासिकल अरबिक, कॉलेक्टिव अरबिक। और मैंने वहां डिस्कस किया था कि हम 2 तरह की अरबिक को देखेंगे, मॉडर्न और क्लासिकल, और जो हम बुक पढ़ते हैं वो मॉडर्न अरबिक है, और जो हम कुरान की आयत वगैरह पढ़ते हैं वो अक्सर क्लासिकल अरबिक का पार्ट होती है। तो क्लासिकल और मॉडर्न में कोई बहुत ज्यादा ग्रामर का फर्क नहीं है, बेसिकली वर्ड्स का ही फर्क है, तो वो आपको यहाँ पे वाज़ेह तौर पे दिखाई देगा। पूछ रहे हैं आफरीन कुछ? जी मतलब वोकेबलरी मॉडर्न और क्लासिकल अरेबिक की अलग अलग है। कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, हर चीज में अलग नहीं है बिल्कुल, ओके ओके। ऐसे नहीं, बिल्कुल अलग है, ठीक है ना। तो मतलब क्या क्लासिकल अरबिक में सैयारा का डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग होता है? क्या बताया मैंने, यहाँ पे सैयारा का क्या मतलब बताया? मैं सुन नहीं पाई इसलिए पूछ रही हूँ। काफिला, कारवां, कारवान जिसको हम बोलते हैं, कैरवान इंग्लिश में अच्छा बोलते हैं, ठीक है। अच्छा। जब कुरान में आयशा बच्चा सैयारा का जिक्र आ रहा है, तो क्या यहाँ पे कार की बात हो रही होगी? नहीं, वो जो कैरवान होता था ना ठीक है, पहले जमाने क्योंकि का। कार तो प्रॉफिट इब्राहिम मूसा के दौर में, क्या प्रॉफिट मोहम्मद के दौर में भी मौजूद नहीं थी, ठीक है ना, ठीक है। तो खैर, यल्तक़ितहु उठा लेगा इसको, बादु सय्यारती कोई काफिला, इन कुंतुम, इन मतलब अगर, कुंतुम मतलब तुम हो, फाइलीन कुछ करने वाले, अगर तुम कुछ करना ही चाहते हो तो क्या करो, कत्ल मत करो, इसको एक गहरे कुएं में डालाओ, ताकि कोई काफिला उठाए और उठा करके वहां से निकल जाए, ठीक है ना। क़ाल क़ाइलुम मिनहुम, कहने वालों में से उनमें से कहने वालों में से एक ने कहा, ला तक़्तुलू यूसुफा, यूसुफ को कत्ल मत करो, वालकूहु उसको डाल दो, फी गयाबतिल जुब्बी कुएं की गहराई में, यल्तक़ितहु उठा लेगा उसको, बादु सय्यारती कोई काफिला, इन कुंतुम फाइलीन अगर तुम कुछ करना चाहते हो। एक आयत हुई अभी, अगली आयत, क़ालू उन सब ने कहा, भाइयों ने कहा, एक्सक्यूज प्लानिंग। मी सर, जी बेटा। ये कौन सी सूरत है? क्या बात कर रही हैं आप, पहली क्लास है आपकी कुरान की? मतलब हाँ जी, मेरी पहली क्लास है कुरान की। हमारी 3rd क्लास है कुरान की, 2 में आप नहीं थी, इसका मतलब। जो दो में मैं, मुझे पता भी नहीं था कि इसमें कुरान की क्लासेस भी होती हैं। अच्छा, तो सूर्य यूसुफ है अच्छा। ये, सूर्य यूसुफ। चलिए फिर, तो आप 2 में नहीं थी तो उन दोनों की वीडियो सुन लीजिएगा, आपसे मुझे शिकायत ये, मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो नहीं सुनती हैं आप जो ग्रुप पे आती है, या आपके पास टाइम नहीं होता होगा स्कूल के काम की वजह से। शायद मेरे स्कूल के एग्जाम्स हो रहे हैं इसलिए मुझे नहीं टाइम मिल देखने का। ठीक है, जब कब मेरे खत्म हो रहा खत्म है? हो जाएंगे तब मैं सारे जो मिस हुए हैं वो देख लूंगी। कब खत्म हो रहा है? ठीक है। कब खत्म हो रहा है मैं पूछ रहा हूँ। ये खत्म हो रहे हैं 20th को, 20th मई को। चलिए ठीक है। कॉलू उन सब ने कहा, ये साफरीन, ठीक है। आप सोचेंगे क्या आदमी है, माइक खोलते ही फौरन क्या करने लगता है।
चलिए ठीक है। तो मैं मैं एज अ टीचर बच्चों पे निगाह रखता हूँ। अब आप यहाँ मेरे सामने मौजूद नहीं है तो मेरी पूरी निगाह माइक पे होती है, तो इंटरेक्शन बहुत जरूरी है। चलिए ठीक है। कौलू, उन सब ने कहा, या अबाना, ए हमारे अब्बा। अबा ना, अबुल वालिद, अबा ना हमारे अब्बा। माँ लका, क्या हो गया आपको। माँ मतलब क्या, ला मतलब लिए, का मतलब आपके, आप क्या, क्या आपके लिए, यानी आपको क्या हो गया है। ला तमन्ना, आप मामून नहीं होते हैं। जो ये वर्ब है तमन्ना, इसका माजी बनेगा अमीना। अमीना यमनु, अमीना यमनु। अमीना यमनु का मतलब होता है मामून होना, सिक्योर होना, मुतमईन होना, सेटिस्फाई होना। ठीक है, अमीना यमनु, अमनन। ठीक है ना, अमनन। इससे मुझे जो एक और वर्ब है ध्यान में रखिएगा, बहुत मशहूर, ईमान का जो लफ्ज है वो है, इसी के मिलता जुलता है, आमना। अलिफ पे मद्दे के साथ होगा वो, आमना यू मिनू। उसका जो मुदारे होगा वो होगा यू मिनू, ईमानन, ईमान लाना, बिलीफ रखना। ठीक है ना। तो ये जो है अमीना या मनु, मामून होना। कौलू या अबाना, उन्होंने कहा, "ऐ हमारे अब्बा, मा लका, आपको क्या हो गया है। ला तमन्ना, दो वर्ड है, ला तमन अलग है, आप मामून नहीं होते हैं, आप सिक्योर नहीं फील करते हैं, ना हमको, हमारे बारे में, हमारे बारे में आप मामून नहीं होते हैं, आप सिक्योर फील नहीं करते हैं। ठीक है। मालका ला तमन्ना अला यूसुफा, यूसुफ पर, यानी यूसुफ के सिलसिले में आप हम पर मामून नहीं होते। कहना ये चाह रहे हैं कि यूसुफ के सिलसिले में आप हमसे डरे रहते हैं, यूसुफ के सिलसिले में आप हमें सिक्योर फील नहीं करते, आपको लगता है कि हम यूसुफ को नुकसान पहुंचा देंगे। ठीक है ना, तो यही बात को कह रहे हैं, ला तमन्ना, आप हम पर भरोसा नहीं करते हैं, अला यूसुफा, यूसुफ के मामले में, व इन्ना, और बेशक हम, लहू, उसके लिए, यानी यूसुफ के लिए, लनासिहून, लाम ताकीद के लिए, इंसिस्ट करने के लिए, जोर देने के लिए। नासिहून मतलब खैर खाह, वेलविशर, भलाई चाहने वाला। ठीक है ना। व इन्ना लहू लनासिहून, हालांकि हम तो उसके खैर खाह हैं, हम तो उसकी भलाई चाहते हैं। ठीक है ना। लगा, ला नासिबुन है तो ला नो का मतलब नहीं आएगा नासिबुन के पहले। वो जो नो वाला होता है ला, वो लाम अलिफ जबर ला, यही होता है। जैसे कि देखिए, ये अच्छा। मैं सर्कल कर रहा हूँ, यहाँ लिखा हुआ है ला। ठीक है। ओ, ये ओके। जो नासिहून पे ला लगा है, ये नासिहून को और जोर देने के लिए, कि हम बहुत ज्यादा उसके खैर ख्वाह हैं। क्या है। ठीक है ना। अब देखिए कितनी ताकीद, इन्ना, इन्ना मतलब बेशक, बेशक हम उसके लिए बहुत ज्यादा खैर ख्वाह हैं, बहुत अच्छी तरह खैर खाई करने वाले। तो जब आप चाल चलने वाले होते हैं तो ज्यादा आपको शरीफ बन के दिखाना पड़ता है। ठीक है। और इसमें कमाल आप हजरत यूसुफ का भी, हजरत याकूब का भी देख सकते हैं, जो आगे वो बता रहे बताएंगे अभी। ठीक है। तो दो आयत अभी हमने किया, कौला क़ाइलुम मिनहुम, कहा उनमें से एक कहने वाले ने, ला तक़्तुलू यूसुफा, यूसुफ को कत्ल मत करो, व अलक़ूहु, उसको डाल दो, फी ग़याबतिल जुब्बी, कुएं के अंधेरे में, यल्तक़ितहु, उठा लेगा उसको, बादु सय्यारती, कोई काफिला, इन कुंतुम फाइलीन, अगर तुम कुछ करना चाहते हो। कौलू, उन सब ने कहा, या अबाना, ए हमारे अब्बा, मा लका, आपको क्या हो गया है, ला तमन्ना, आप हम पर भरोसा नहीं करते, आप हम पर मामून नहीं होते हैं, अला यूसुफ, यूसुफ के ताल्लुक से, यूसुफ के बारे में, व इन्ना लहू लनासिहून, और हाल ये है कि हम लोग उसके खैर खां हैं, उसके वेलविशर हैं, उसकी भलाई चाहने वाले। आगे चलते हैं। अरसिलहू माना, अरसला युरसिलू इरसालन, क्या मतलब होता है, गेस करिए। तुक्का लगाइए। रसूल किसे भेज, बोलते हैं हम, भेजना, वेरी गुड। रसूल किसे बोलते हैं हम, जिसको भेजा गया। ठीक है मैसेंजर। ना। अरसलना, अरसलना,
ارسل ہو بھیجیے آپ اس کو، ارسل بھیجیے ہو اس کو، معنا کوئی بتائے معنا، with اس کے ساتھ نہیں، اس کو، ہمارے ساتھ، اچھا ہمارے ساتھ، اگر سوری. اس کے ساتھ ہوتا تو معہو، معہم، معنا ہمارے ساتھ، جیسے کتابنا آر بک ہمارے لیے استعمال کرتے ہیں نا، نا کا لفظ ہم، ربنا جی. ہمارا رب، ارسلہ معنا اس کو بھیجیے آپ ہمارے ساتھ، غدن کل، کل آپ اس کو ذرا ہمارے ساتھ بھیجیے، رات سے ہی فیلڈنگ سیٹ کرنا شروع کر دیا، تو کل آپ اس کو ہمارے ساتھ بھیجیے، یرتع، یرتع ورب ہے رتع یرتع، رتع یرتع، یرتع مطلب ہوتا ہے کھانا کھانا، یا جانور کے لیے کبھی آئے تو چرنا بھی آ سکتا ہے جانور کے، یا تو انسان کے لیے تو کھانا پینا، یا رتع وہ کھائے گا، کھائے گا پیے گا، واؤ مطلب اور، ویلعب اور کیا کرے گا، پیے گا، کھیلے گا، کھیلے گا، کیا کھیلے لعبہ، گا. لعبہ تو کئی بار آ چکا ہے، یہ تو بہت پرانا ورب ہے، ویلعب اور کھیلے گا، ہمارے ساتھ بھیجیے اس کو، کھائے گا کھیلے گا مستی کرے گا موج کرے گا، وَإِنَّا اور بے شک ہم، لہو اس کے لیے، لحافظون کوئی بتائے، یہ حفاظت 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 میں. کرنے حفاظت کرنے حفاظت کرنے والے، ہم اس کی سیکیورٹی پرووائڈ کرنے والے، زیڈ سیکیورٹی دیں گے اس کو پوری، اوپر بھی کہا تھا انا لہو لناصحون، اور بے شک ہم اس کے لیے بہت زیادہ خیر خواہ ہیں، یہاں بھی لام لگا کر کے اور انا لگا کر کے بول رہے ہیں، بے شک ہم اس کی حفاظت کریں گے، ہم اچھے سے اس کی حفاظت کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ ذرا عائشہ آیت نمبر 11 کا ترجمہ کیجیے گا، مجھے ریڈ کرنا ہے. ترجمہ ٹرانسلیشن جو میں نے انڈرلائن کیا، قالوا قالوا یا بنا مالک لا تأمنا. قالوا said, we said, یا ابنا او ہمارے ابا، ابنا ہمارے ابا، مالک لا تأمنا کا کیا مطلب تھا پھر سے؟ کوئی بتائے گا مالا کا، تامنا، سوری، مالکا مالا کا پتہ ہے، تامنا. تمنا بتائیے، ٹرسٹ نہیں کرتے، اب ہم پہ بھروسہ نہیں کرتے. why don't you trust on us، You do not trust us on Yusuf مطلب یوسف، وَإِنَّهُ لَهُ and verily he لناصحون. ناصحون کا کیا مطلب تھا؟ verily we لہو لناصحون کوئی بتائے، ویل وش. خیر خواہ، خیر خواہ. we are well wisher for him، Careful. ٹھیک ہے نا، We are what؟ میں سمجھی نہیں. well wisher well وی wisher آر ہز ویل وش. اچھا چاہنے اچھا، والے، ٹھیک ہے نا، اوکے. چلیے ٹھیک ہے، یس For آسما his سے good. اس کے بعد والا تو آیت کر دیجیے گا، ارسلہ معنا غدا یرتع ویلعب، بھیج دیجیے معانا آدم، بھیج دیجیے ہمارے ساتھ کل، ارسل یرتع، بھیج دیجیے ان کو، بھیجیے اسے ہمارے ساتھ کل، یرتع، اور وہ کھائیں گے، وَيَلْعَبْ کھیلیں گے، وَإِنَّ لَهُ اور ہم ان کے حافظ ہیں. ہاں اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، چلیے آگے دیکھیے، قال حضرت یعقوب نے کہا، حضرت یعقوب بولے، انی لا یحزننی بے شک میں، ورب ہے حزن یحزن، کوئی بتائے کیا معنی ہو سکتا ہے، یہ تو قرآن نے کئی کئی بار استعمال کیا ہے، غم نہیں. ہاں غمگین کرنا، ٹھیک ہے نا، حزن صحیح. یحزن، حزن یحزن غمزدہ کرنا، اسی سے ایک اور ورب ہے حزین یحزن غمزدہ ہونا، ٹھیک ہے نا، تو بہرحال غمزدہ کے معنی میں حزن اردو میں بھی بولتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ عربک سیکھنے سے آپ کی اردو بھی بہتر ہوگی، تو بے شک مجھے، لا یحزننی مجھ کو غمزدہ کرتی ہے، مجھے سیڈ کرتی ہے، کیا چیز سیڈ کرتی ہے، ان کی تذہبو تم لے جاؤ، بھی اس کو، مجھے یہ بات غمزدہ کرتی ہے کہ تم اس کو لے جاؤ، اتنا کلیئر ہے، جی. ٹھیک ہے، قال انی لا یحزننی کہا بے شک مجھے غمزدہ کرتی ہے، ان تذہبوا کہ تم لے جاؤ، بھی اس کو، واخاف
اور میں ڈرتا ہوں. ورب ہے خوفا یخافو خوفن. تو یخافو سے ہو جائے گا اخافو. یخافو وہ ڈرتا ہے, اخافو میں ڈرتا ہوں. کوئی بتائے ہم ڈرتے ہیں, کیا بولیں گے؟ خفنا اخاف اخاف ہونا نون نہیں لگ جائے گا نہیں ہاں نون تو اسٹارٹنگ میں لگ جائے گا نخافو. ہاں نخاف, اب ٹھیک ہے. نخاف ہم ڈرتے ہیں, تخافو تم ڈرتے ہو, تخافینا تم فیمیل ڈرتی ہو, تخافونا تم سب میل ڈرتے ہو. تو جب تک نئے ورب کو آپ اپنے اکارڈنگ چینج کر کے نہیں بنائیں گے, نہ وہ ورب آپ کا دوست بن پائے گا, اور نہ ہی آپ کو وہ جو پریکٹس ہے مضارع اور ماضی کی وہ آپ کی ہو پائے گی. تو نئے ورب کو یاد کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ اس کو دو چار طرح سے بنا کر کے کوشش کر لیں. قال انی لیحزننی, کہا انہوں نے کہ مجھے غمزدہ کرتی ہے یہ بات, ان تذهبوا به کہ تم اسے لے کر جاؤ, واخاف اور مجھے ڈر ہے, مجھے خوف ہے, ان کی یاکلہ, اکل یاکلو کا مطلب عقل وہ قتل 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 ارے نہیں بھائی, سوری کچھ پھر کھانا کھا عقل جانا. آنا اکل اکل یاکلو اکلن, وہ قتل یقتلو ہے قتل والا. اچھا سوری تو ان یاکلہ کہ کھا جائے اس کو, الذئب بھیڑیا, وانتم اور تم سب, عنہ اس سے, غافلون غافل ہو جاؤ, اسے تم جو ہے بے احتیاطی برت دو, غافل ہو جاؤ یعنی کیئرلیس ہو جاؤ. ٹھیک ہے نا؟ اس میں ایک دو چیز سمجھیں گے. ایک بات تو تذهبوا به تم لے کر کے اس کو جاؤ, میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں, دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. ذهب یذهب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اتنا مشکل ورب نہیں ہے. گو گو ذهب يذهب ہاں گو جانا. جانا. ٹھیک ہے, جب یہی ورب, یہاں پہ میں نے ترجمہ کیا کیا, یہاں میں نے جانے کا ترجمہ نہیں کیا, یہاں میں نے لے جانے کا ترجمہ کیا, اور وہ ترجمہ کہاں سے ایڈ ہوا ہے؟ با سے. ذہابہ کا مطلب جانا, ذہابہ با کے ساتھ کسی کو لے کر کے جانا, کیا بولیں گے, ٹو برنگ. ٹھیک ہے نا؟ تو فار ایگزامپل میں بولوں گا ذهبت الى المدرسة, I went to the school. ذهبت الى المدرسة, I went to the school. اب یہ میں گیا ہوں پڑھنے, اور دوسرا سینٹنس میں نے بولا ذهبت ببنتي الى المدرسة. کوئی ترجمہ کر پائے گا؟ میں اپنی بنتی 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 کیا میں اپنی میں اپنی مطلب بیٹیا میں کو لے لے کے کر اسکول گیا گیا, میں لے کر گیا ہاں اسکول. میں اپنی بیٹی کو اسکول لے کر کے گیا. تو باپ پریپوزیشن معنی کو چینج کر دے رہا ہے. یہ بات سمجھ پا رہے ہیں آپ؟ یہ پرپوزیشن کس کے ساتھ لگے گی مطلب جس کو لے کر جا رہے ہیں اس کے ہاں ساتھ؟ جی ہاں جی, اسی کے ساتھ لگے گی. جب ہم نے پریپوزیشن پڑھا تھا بیسک والے میں, تبھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پریپوزیشن بہت انپورٹنٹ ہے ہر زبان میں. انگلش میں بھی ہم دیکھتے ہیں, میں نے آپ کو اس سے پہلے بتایا ہے, وہی مثال دوبارہ آگے جو تا آیا ہے وہ کیا ڈیمونسٹریٹ کر رہا ہے؟ جو تذهبوا ہے. تا جو آیا تم, اوکے, تم, اور پھر بھی ہی ہے اپنے ساتھ لے جاؤ ویسا. بھی میں جو ہی ہے وہ کس کے لیے ہے؟ یوسف. یوسف, بی یوسف, ان تذهبوا بیوسف, کہ تم یوسف کو لے کر کے جاؤ. ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے اس سے پہلے جب ہم نے پریپوزیشن پڑھا تھا, وہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پریپوزیشن بہت انپورٹنٹ ہے. میں نے آپ کو انگلش میں بھی مثال دیا ہے کہ گیو کا مطلب دینا ہوگا, لیکن جب گیو اب کے پریپوزیشن کے ساتھ آئے گا تو کیا ہوگا؟ چھوڑ دینا. چھوڑ دینا. ٹھیک ہے نا؟ کیری کا مطلب اٹھانا ہوگا, لیکن کیری آن جب ہو جائے گا تو کیا مانا ہو جائے گا؟ کنٹینیو کرنا. کنٹینیو کرنا. اسی طرح ٹیک آف, ٹیک آن, اس طرح کے سارے ورڈز آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر پریپوزیشن کیسے مانا چینج کرتا ہے. اچھا, سیم چیز جا کے اندر بھی ہوگی. جا کا مطلب اذا جاء نصر اللہ والفتح, مطلب آنا مطلب آ جائے. اور جب میں بولوں گا جاء راشد, راشد آیا, لیکن اسی کو اگر میں کہہ دوں جاء راشد بالسیارہ, راشد گاڑی لے کر آیا. ٹھیک ہے نا؟ سمجھ پا رہے ہیں؟ جی. اب یہ آنے جانے والے جتنے ورب ہیں اس کو آپ خود سے سمجھ لیجئے. اسی کا اس طرح کا ورب ہے اتا, اتا یاتی کا مطلب آنا, اتا یاتی کا مطلب آنا, اتا با کے ساتھ آ جائے گا تو لے کر کے آنا. چلے اور ڈسٹرڈ والے اس کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں. اور دوسری بات جو شاید سے پتہ چل رہی ہے کہ حضرت یوسف دور اندیش تھے, اندازہ تھا ان کو. آپ کہیں گے اندازہ تھا پھر کیوں بھیجا؟ صرف اندازہ تھا, صرف ڈر تھا, یقین نہیں تھا.
عالم الغیب نہیں تھے کہ ایسا ہو جائے گا، لیکن ڈر تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کلچر میں یہ چل رہا ہو، جیسے ہمارے کلچر میں موب لنچنگ چل رہی ہے، تو ہمیں معلوم ہے کہ موب لنچنگ ہو سکتی ہے کسی کی بھی، تو ہو سکتا ہے اس کلچر میں یہ چل رہا ہو کہ لوگ جو ہے بھیڑیے کا بہانہ دیتے ہوں. لوگ کہہ رہے ہیں قال انی لا يحزنني، کہا کہ مجھے غمزدہ کرتی ہے ان تذهبوا به، کہ تم اس کو لے کر کے جاؤ، واخاف، اور مجھے ڈر ہے ان یاکلہ الذئب، کہ اس کو بھیڑیا کھا لے، وانتم، اور تم سب عنہ، اس سے غافلون، غافل ہو جاؤ، اس سے جو ہے بے خبر ہو جاؤ. یہیں تک رکھتے ہیں، اگر کوئی چیز نہیں سمجھ میں آئی ہوگی تو مجھے پوچھ لیجیے گا. آیت نمبر 10 سے لے کر کے آیت نمبر 13 تک ہم نے پڑھا ہے. ریویژن کر لیجیے گا، پچھلی ویڈیو سن لیجیے گا. کلاس جوائن کرنے سے پہلے ضرور سن کے